प्यारे भाइयों दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। गुलजार नदीम आपको YouTube खताती चैनल में नेक तमन्नाओं के साथ जी आयानू खुशामदीद और वेलकम कहता है। मौजू खुशनवीसी मारकर वाली। सीन के साथ फे काफ लाम मीम के जोड़। किस्त नंबर 81 के साथ हाजिर। जी दोस्तों, आप किस्त नंबर 81 देख रहे हैं। जैसा कि सीन के साथ जो जोड़ हैं वो मैं फर्दी हिस्से बनाकर आपको समझा रहा हूँ। ये पिछला जो मेरा ट्यूटोरियल था उसमें मैंने सीन का अंदाज और बनाकर दिखाया था आसानी के साथ। आज मैं इसको और नए अंदाज में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सीन के लिखते वक्त या छोटी या हो गई या जीम हो गया, तो कोई भी गुलाई वाले अल्फाज हैं उनको लिखते वक्त दिक्कत आती है। नीचे उसकी मोटाई बनाते हुए, उसका गोल दायरा बनाते हुए, यानी कि अगर इसको आसान अंदाज में कहा जाए, यानी कि इसका पेट बनाते हुए बहुत मुश्किलात पेश आती हैं। कलम को सही तरीके से कवर नहीं कर पाते। और ये देखिए मार्कर के साथ मैं आपको जल्दी अंदाज में लिख कर दिखा रहा हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि सीन के साथ फा और काफ और लाम मीम के जोड़ मैं बनाकर आपको दिखा रहा हूँ। अब ये फर्दी अंदाज में अलग-अलग इसके हिस्से बनाए हैं, वो हिस्से मैं आपको समझा रहा हूँ। वीडियो नंबर 1 में आप देख रहे हैं कि 5 हिस्से इसके हैं और वीडियो नंबर 2 में एक हिस्से की 3 मरतबा प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस करने के साथ आपके हाथ में इतनी पुख्तगी आ जाएगी कि कोई भी लफ्ज़ होगा उसके खदो खाल आपके जब जहन में होंगे तो लिखने में कोई मुश्किल नहीं आएगी। ये आप देखिए सीन और फा को मैंने किस तरह डबल अंदाज में जल्दी अंदाज में बनाकर दिखाया है मार्कर के साथ। और मार्कर के हवाले से मैं हमेशा कहता हूँ कि आप इसको इंतहाई नरम अंदाज में चलाएं ताकि आपके हाथ में मज़ीद बेहतरी आए। बेहतरी के लिए ज़रूरी है कि मार्कर पर दबाव नहीं देंगे, क्योंकि आज का दौर जो है वो मार्कर के हवाले से है। ये सीन और फा यानी कि एक खाने के अंदर आप लिखेंगे। और ये बात मैं बार बार दोहराता भी हूँ कि जितने भी हरूफ हैं किसी भी ज़बान के अंदाज़ तहरीर के, और कोई भी ज़बान आप देख लें उसके जो हरूफ हैं वो एक दूसरे के साथ मुशाबे होते हैं। अगर एक हर्फ को आप मेहनत के साथ समझ कर लिखेंगे तो बाकी आसान हो जाएंगे। ये सीन और काफ का जो जोड़ में बना कर दिखा रहा हूँ, सीन और का इब्तिदा या दंदाना, ये दोनों बराबर की 2 लाइनें हैं। इनको थोड़ा सा ऊपर नीचे करने से ये सीन का सिरा बनता है और आगे चलकर ये नुक्ता, और नुक्ते के ऊपर थोड़ा सा दायरा, और दायरे के साथ जो इसकी कोनी है वो अलिफ का नीचे वाला सिरा है, हिस्सा है। और इसको आप जो गुलाई के अंदाज में नीचे गोल दायरा नुमा आप ले आएंगे। और बाद औक़ात ये भी होता है कि समझने में थोड़ी सी परेशानी हो जाती है, तो उस परेशानी को दूर करने के लिए मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ, ये आसान अंदाज में, ताकि आप जब देखें तो आपके ज़हन नशीन हो जाए। ये नीचे आप इसके जैसे सीन की गुलाई बनाई, नीचे दायरा बनाएंगे, दायरे के साथ फिर ये लकीर खम वाली नीचे जब खींच कर आएंगे तो ये इसका दायरा बन जाएगा। और ये सीधी लकीर जो है ये देखें, ये थोड़ी सी खम देंगे
تو یہ اس کی یہ اب یہاں میں آپ کو آسانی سے بنا کر دکھا رہا ہوں۔ یہ ہے کاف کا جو جوڑ بنایا ہے الف نما، اس کے ساتھ کونی کہہ لیں، یہ اس کا انداز ہے۔ تو یہ سین اور کاف کا جو جوڑ ہے یہ میں جلی انداز میں مارکر کے ساتھ علیحدہ علیحدہ کر کے بتایا ہے۔ اب ایک خانے کے اندر آپ ایک ہی لفظ کو لکھیں گے۔ ہاں، سین اور کاف کو کشش والی سین کے ساتھ آپ تب لکھ سکتے ہیں جب سبق لفظ لکھیں گے، تو ویسے یوں کشش کے ساتھ نہیں لکھ سکتے۔ تو اب آپ کو میں سین اور لام، یہ دیکھیں، سین کا زاویہ، پھر آگے دائرہ اور پھر الف اور نیچے دائرہ، یہ اس کے جو انداز ہیں ان کو غور سے دیکھیے۔ پھر ان کے حصوں کو بھی تقریباً ہر لفظ کے تقریباً 4 سے 5 اور 6 جو ہیں حصے بنتے ہیں، تو ان کو ذہن نشین کرنا پڑتا ہے۔ یہ آپ کی آسانی کے لیے میں نے یہاں دائرہ لگایا ہے تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ سکے ویڈیو نمبر 1 میں۔ اب میں اس کو بڑے انداز میں، یعنی کہ جلی انداز میں، واضح انداز میں آپ کو لکھ کر دکھا رہا ہوں تاکہ اس کے آپ کو صحیح جو اس کے جوڑ ہیں سمجھ آ جائیں۔ تو ویڈیو نمبر 2 میں آپ دیکھیں کہ میں علیحدہ علیحدہ اس کے جو ہے پریکٹس وہ میں آپ کو بتائی ہے، وہ آپ اس انداز میں کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے بہت آسانی ہو جائے گی۔ سین اور لام کو جب آپ کے جوڑ لکھیں گے تو ایک خانے کے اندر ایک لکھیں گے آپ۔ ہاں، کشش والی سین کے ساتھ اگر لام کا جوڑ بنائیں گے تو وہ 3 خانوں میں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور سین اور میم کا جو جوڑ ہے وہ میں آپ کو بنا کر دکھا رہا ہوں۔ سین کے دندانوں کا انداز وہی ہے، نیچے نقطہ اور پھر الٹی با کا انداز اور نیچے الف کو ہم اس کو ساتھ جوڑیں گے تو یہ میم کا انداز بن جائے گا۔ یہ سین اور میم کا جوڑ، جیسا کہ میں ویڈیو نمبر 2 میں آپ کو بنا کر دکھا رہا ہوں کہ یہ نقطے اور پھر اس کے نیچے الف کا انداز ہے۔ ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جتنے بھی حرف سے لفظ بنتے ہیں ان کے جو انداز ہیں وہ آپ ذہن نشین کر کے جتنی پریکٹس کریں گے اتنا آپ کا فائدہ ہوگا۔ تو آپ نے اس کو ایک خانے کے اندر کیا کرنا ہے، ایک لکھنا ہے، ایک خانے کے اندر ایک لکھنا ہے۔ اور اگر اس کو چھوٹا خفی انداز میں آپ لکھیں گے تو پھر یہ میم کا جو نیچے والا حصہ ہے یہ نیچے نہیں آئے گا اور 2 سطروں کے درمیان ہی رہے گا۔ تو گلزار ندیم آپ سے اجازت چاہتا ہے، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔